मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल HA ज़ोहरी ऑफिशियल। मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर हबीब अहमद ज़ोहरी। तमाम चाहने वालों को, मोहब्बत करने वालों को, सुनने वालों को, देखने वालों को बंदा नचीज़ की तरफ से मोहब्बतों भरा सलाम। उम्मीद करता हूं कि आप दोस्त अहबाब खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह की बारगाह में दुआ करते हैं कि अल्लाह आपके मामलात में आसानियाँ पैदा फरमाए, आपके रिस्क में, माल जान में बरकतें अता फरमाए। आज हम सूरह बकरा शरीफ की आया करीमा नंबर 88 का असरार और रमूज़ बयान करने की सआदत हासिल करेंगे। तो अभी जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को लाइक नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, वो लाइक भी कर लें, सब्सक्राइब भी कर लें, ताकि हमारी आने वाली वीडियो जो है वो आप तक पहुंचती रहे, ताकि तफसीर का जो रिदम है वो आपको आयत बाई आयत जो है वो मिलता रहे। तो शुरू करते हैं वीडियो जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक़ालू क़ुलूबुना गुल्फ़ुन। तो इस आया करीमा में माल के कायनात ने जो असरार और रमूज़ बयान फरमाए हैं, ये आया करीमा का कुछ अल्फाज जो हैं वो तिलावत करने का शरफ़ हासिल किया है कि वो यहूदी बोले कि हमारे दिलों पर पर्दे हैं, बल्कि अल्लाह ने उन पर लानत की है और उनके कुफर के सबब तो उनमें थोड़े जो हैं वो ईमान वाले हैं। इनमें जो इसका खलासे तफसीर है वो कुछ यूँ है कि जब मुसलमान यहूदियों को नसीहत करते तो उनके गुज़श्ता अयूब जो थे, ऐब जो थे वो सुनाते, यानी कि उनको डर सुनाते कि आपने पीछे ये किया है, फ़लाँ काम किया, फ़लाँ बुरा काम किया है, तो अब उससे तौबा कर लो, अब आइंदा आपकी रहमत में आ जाओ। तो वो उनका उज़र और मज़ाक के लिए उनको उज़र और मज़ाक करते उनको मुसलमानों को, और कहते कि हमारे दिलों में नूर और रहमत के पर्दे हैं, और हमारे दिल जो हैं वो नूर और रहमत के पर्दों में लिपटे हुए हैं। जिस तरह गुलाफ अपने अंदर की कोई चीज़ जो है वो गर्दो गुबार से महफूज रखता है, गुलाफ से गर्दो गुबार जो है उसके अंदर जो चीज़ होती है गुलाफ के अंदर, उससे वो गर्दो गुबार से महफूज रहती है। ऐसे ही हमारे दिल जो है रहमत से और जो है नूर से लिपटे हुए हैं, तो इसलिए आपकी बातें जो है हमारे ऊपर असर नहीं करती। तो अंबिया अलैहिस्सलाम ने जितने भी पीछे गुजरे हैं उन्होंने भी हमें तबलीग की है, और उनकी बातें भी हमारे ऊपर जो है वो असर नहीं करती थी। तो हम जो हैं वो दीनदार हैं, मुतसल्लब हैं, वो यहूदी कहते थे उनको, मुसलमानों को जो उनको तबलीग करते थे। तो रब ने फरमाया इसके इस ज़िमन में फिर आया करीमा नाज़िल हुई थी। खाल के कायनात ने फरमाया वक़ालू क़ुलूबुना गुल्फ़ुन, के तुम्हारे दिलों के ऊपर जो पर्दे हैं वो रहमत और नूर के नहीं हैं, बल्कि ज़ुल्मत के और कुफ़र के पर्दे हैं। और ये पर्दे पैदाइशी नहीं हैं, जैसे कि वो कहते हैं हमारे क़ुलूब जो हैं वो पैदाइशी तौर पर रहमत और नूर के पर्दों में लिपटे हुए हैं। तो अल्लाह फरमाता है ये रहमत और नूर के पर्दे नहीं, बल्कि ये पर्दे जो हैं गफलत के हैं और जुल्म के पर्दे हैं। और इसके ऊपर जो है माल के कायनात ने ये मोहर सबत कर दी है कि ये पर्दे पैदाइशी तौर पे नहीं है, बल्कि अल्लाह ने पैदा नहीं किए, ये तुम्हारी अपनी तरफ से पैदा कर दे हैं, और ये रहमत और नूर के पर्दे नहीं हैं। जैसे कि इसकी मिसाल जो है वो इस तरह दी जा सकती है कि तुम्हारे कलूब जो हैं वो इतने सख्त हो गए हैं इस जुल्म और बुराई की वजह से, कि जैसे पत्थर जो है वो सख्त हो जाता है, जैसे पानी जो है वो होता तो नरम है, जैसे दिल की मिसाल दी गई है कि दिल भी नरम होता है, लेकिन जैसे जैसे वो बुराई करता जाता है वैसे वैसे वो दिल सख्त होता जाता है। और फिर जो है इसकी मिसाल ऐसे समझ लें कि जैसे पानी जो है वो होता तो नरम है, लेकिन जब वो जम जाता है फिर सख्त हो जाता है, फिर और जमता है, फिर और सख्त हो जाता है। तो पत्थर की तरह जब पानी सख्त हो जाता है फिर उसके अंदर कील भी नहीं ठोंका जा सकता। तो अल्लाह फरमाता है जो लानत तुमने अपनी पैदा की गई है, अपनी पैदा की हुई लानतों के सबब से, जुल्म के सबब से, बुराई के सबब से तुम्हारे कलूब जो हैं वो सख्त हो गए हैं, जिसकी वजह से इनके ऊपर जो है अच्छी बात असर नहीं करती। यहाँ पे एक तफसीर अजीज़ी में इस आया करीमा के ज़िमन में हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान नकल किया गया है कि हज़ूर फरमाते हैं कि दिल जो है वो चार किस्म के हैं। एक वो जो साफ़ हो और वो चमकता भी है, दूसरे वो जो ग़िलाफ़ों में लिपटा हुआ है, तीसरा जो वो अंधा होता है, चौथा वो जिनका एक हिस्सा सफ़ेद होता है, एक हिस्सा स्याह होता है। तो पहला कल्ब जो है वो मोमन का कल्ब है, जिसमें चिरागे ईमान जो है वो रोशन हो जाता है, उसमें बुराई नहीं होती। दूसरा कल्ब जो है वो काफर का है, जिसके ग़िलाफ़ों में लिपटा हुआ है, जिसकी मिसाल आया करीमा में दी गई है। और तीसरा कल्ब जो है वो मुनाफिक का कल्ब है, जिसमें ईमान आकर निकल गया है। और चौथा कल्ब जो है वो दो रंग का दिल है, जिसमें ईमान और नफाक जमा है, तो वो भी काबिल कबूल नहीं। अकीदा में मोमन हो और अमाल में मुनाफिक, यानी कि अकीदा वो उसका ये हो कि मैं मोमन हूँ,
اور دل جو ہے اس کا اعمال جو ہے اس کے منافقانہ نہ ہو. یعنی کہ کبھی ایمان والے جب، جیسے وہ سورہ بقرہ کی پہلی آیت کریمہ میں ہے کہ جب وہ ایمان والوں کے ساتھ جاتے ہیں تو ایمان والے بن جاتے ہیں، جب وہ کافروں کے ساتھ جاتے ہیں تو وہ ان کے ساتھ مل جاتے ہیں. یعنی کہ کبھی مومن کبھی منافق، تذبذبین بین ذالکا، وہ ڈگمگا رہے ہیں، کبھی ادھر کبھی ادھر، نہ ادھر کے ہیں نہ ادھر کے ہیں. تو ایمان قلب میں سبزے کی طرح ہے. ایمان جو ہے قلب میں سبزے کی طرح ہے جو واض و نصیحت کے پانی سے بڑھتا ہے، اور نفاق اس نسور کی مثل ہے جس میں پڑ جائے تو وہ ایسے ہے جیسے پیپ دار خون بن جاتا ہے، وہ کسی کام کا نہیں رہتا. جیسے کہ جسم میں کوئی نسور بن جائے، کوئی زخم بن جائے تو وہ رشتہ رہتا ہے، تو وہ اچھائی بھی قبول نہیں کرتا، وہ نصیحت بھی قبول نہیں کرتا. اور دل جو ہے مومن کا وہ سبزے کی طرح ہے، جیسے جیسے اس کو قرآن و حدیث کا پانی دیں گے، جیسے جیسے اس کو واض و نصیحت کا پانی دیں گے تو وہ اپنی مہک کھلارے گا، اس میں پھول کھلیں گے، اس میں تازگی آئے گی، اس میں سبزہ آئے گا، اس میں جو ہے وہ دل کو تسلی ملے گی، اور آنکھوں کو جو ہے وہ اس سے چاشنی ملے گی، آنکھیں اس سے جو ہے وہ تر و تازہ ہو جائیں گی. تو ایسے ہی ایمان جو ہے، اب خلاصہ تفسیر جو ہے اس کا وہ یہ ہے کہ ایمان قیمتی سامان ہے. ایمان جو ہے وہ قیمتی سامان ہے، جب ایک مرتبہ یہ متاع چھن جاتی ہے تو دوبارہ حاصل نہیں ہوتی، اور عقیدت اس کی قیمت ہے. یعنی دوبارہ سماعت فرما لیں، ایمان جو ہے قیمتی سامان ہے اور عقیدت اس کی قیمت ہے. ایمان اس وقت تک نہیں آ سکتا جب تک عقیدت نہیں ہوگی. جیسے کہ ہم نے پچھلی ویڈیو میں عرض کیا تھا، پارٹ نمبر 35 میں، کہ جب انسان شراب چھوڑے گا اس وجہ سے کہ اس کے جسم کو نقصان دے گی، چوری کرنا اس لیے چھوڑے گا کہ لوگوں میں بدنام ہو جائے گا، تو اس کو ثواب نہیں ملے گا جب تک وہ اتباع شریعت میں آ کر جو ہے کام نہیں کرے گا. شراب اس لیے نہیں چھوڑے گا کہ اللہ رسول نے منع فرمایا ہے، چوری اس لیے نہیں چھوڑے گا کہ اللہ رسول نے منع فرمایا ہے، تب اس کو ثواب ملے گا. تو ایسے ہی ایمان جو ہے قیمتی سرمایہ ہے، اور اس کی قیمت جو ہے وہ اب حاصل ہوتا ہے جب انسان جو ہے اس میں عقیدت رکھے. اور اس کی قیمت علماء اور صوفیہ کی مجلس ہے. ایمان کا بازار جس طرح کے بے زر بازار سے بیزار واپس لوٹ جاتا ہے، یعنی کہ جو ایمان کا بازار ہے اس میں بے زر جو ہوتا ہے، یعنی کہ جس میں عقیدت نہیں ہوتی. جیسے کہ انسان کوئی بازار میں سامان خریدنے گیا ہے تو اس کو طلب بھی ہے لیکن اس کے پاس قیمت نہیں ہے تو وہ کبھی بھی خرید نہیں سکے گا. تو ایمان بھی اس کو حاصل ہوتا ہے جس کے پاس عقیدت ہوگی. جب عقیدت ہوگی اس کے پاس تو پھر اس کو ایمان ملے گا. تو لیکن یہ عقیدت ملنی کہاں سے ہے؟ دل میں عقیدت تو ہوتی، لیکن اس کا سودا کہاں پہ ہونا تھا؟ یہ علماء، صلحاء، صوفیہ، اولیاء اللہ جو ہے جنہوں نے اپنا تن من دھن جو ہے مالک کے لیے وقف کر دیا ہے. تو جب ہم ان کی صحبت میں بیٹھیں گے، ان کے پاس بیٹھیں گے تو پھر ہماری محرومی ختم ہو جائے گی، پھر ہمارا جو ہے برائی ختم ہو جائے گی. پھر ان کی بارگاہ میں بیٹھنے سے اللہ کی لو لگ جائے گی. جیسے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کا ولی وہ ہے جس کو دیکھنے سے رب یاد آ جائے. تو جب ان کی بارگاہ میں بیٹھیں گے، ان کے دامن سے وابستہ ہو جائیں گے تو پھر ہوگا کیا؟ پھر ہمارے دل میں عقیدت بڑھے گی. جب عقیدت بڑھے گی تو ایمان ہمارا بڑھ جائے گا. تو یہ یہودی جو تھے یہ عقیدت سے خالی تھے تو ایمان نہ لا سکے. اگر ان کے پاس عقیدت ہوتی تو پھر یہ ایمان لے آتے. تو یہ اسی حالت کی وجہ سے عبرت کا نشان بن گئے، جس کی وجہ سے پھر ان کو جو ہے برائی، غرور، تکبر آ گیا. تو اولیاء اللہ جو ہوتے ہیں یہ ہمیں وہ ذکر بتاتے ہیں، وہ چیزیں بتاتے ہیں، وہ اذکار بتاتے ہیں، وہ طریقے بتاتے ہیں جن کی وجہ سے اللہ کا قرب زیادہ نصیب ہو جاتا ہے، کیونکہ یہ پریکٹیکلی طور پہ گزر چکے ہوتے ہیں، ان منازل کو طے کر لیا ہوتا ہے. تو ہمیں بھی یہ حکم یہ ہے کہ جب ہم ان کے پاس جائیں تو پھر اولیاء اللہ کے پاس اس لیے جائیں کہ ان سے اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرنے کے طریقے حاصل کریں. تو جب وہ طریقے ہمیں بتائیں گے پھر ہماری عقیدت بڑھے گی تو ایمان بڑھ جائے گا. تو پھر جب ایمان بڑھ جائے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے قلوب کو روشن کر دے گا. تو مالک کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں اللہ ہمیں عقیدت جو ہے وہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے تاکہ ہمارا ایمان جو ہے وہ بڑھتا رہے. تو اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں اللہ ہمارا ایمان بھی سلامت رکھے، ہماری عقیدت بھی سلامت رکھے. تو اپنے چاہنے والوں کو، عقیدت رکھنے والوں کو، اپنے ویڈیوز دیکھنے والوں کو، سننے والوں کو چھوٹی سی گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو لائک بھی کر دیا کریں، سبسکرائب بھی کر دیا کریں، تاکہ یہ آپ کی محبت ہوتی ہے، آپ کی طرف سے حوصلہ افزائی ہوتی ہے. ہم جو محنت کرتے ہیں اس سے آپ کی جب حوصلہ افزائی ہوتی ہے تو پھر ہمارا دل جو ہے اور کام کرنے کو کرتا ہے. تو مالک کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں اللہ آپ کی محبتیں ہمارے ساتھ سلامت رکھیں، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.